अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डॉन ऑफ नया पाकिस्तान के साथ खुश आमदीद। और आज हम बात करेंगे मोदी सरकार की बुखलाहट के हवाले से कि DGISPR की जानिब से जो एक मुफस्सिल प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के साथ, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबूत दिए थे, पूरी दुनिया को भारत का जो है वो असल चेहरा दिखाया था कि किस तरह पाकिस्तान में भारत की जानिब से दहशतगर्दी कराई जा रही है। अब उस जो एक हज़मियत का सामना करना पड़ा था भारत को पूरी दुनिया के सामने, और इसको इंटरनेशनल मीडिया में बड़ी भरपूर कवरेज मिली थी। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो जो तफसीलात बयान की गई थी उस पर तमाम इंटरनेशनल मीडिया ने उस पर जो है अपने अपने मजमून लिखे थे, और भारत को जो है वो पूरी दुनिया में शर्मिंदगी का सामना था। और अब उस खफगी को मिटाने के लिए भारत की जानिब से एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया है, और उसका जिम्मा जो है वो पाकिस्तान के खाते में डालने की कोशिश की जा रही है। ये इस तरह के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के हवाले से वजीर आजम इमरान खान भी पहले कई दफा कह चुके हैं कि भारत की जानिब से जो है वो मकबूजा कश्मीर में या भारतीय हदूद में कहीं भी कोई ना कोई इस तरह का जो है वो ड्रामा रचाया जाएगा और उसको पाकिस्तान के खाते में डालने की कोशिश की जा सकती है। तो ऐसा ही कुछ किया है भारतीय हुकूमत ने। 19 नवंबर को जो है एक इनकाउंटर में 4 कश्मीरियों को हलाक किया गया है, और ये सांबा सेक्टर में ये कार्रवाई की गई है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की जानिब से। और उसके बाद से ही भारतीय मीडिया इस वाक़े में जो हलाक शुदा अफराद हैं उनको दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया गया, और उनका ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान में कलअदम जैश मोहम्मद से जोड़ा जा रहा है। 19 नवंबर से शुरू होने वाला भारतीय खेल आज इस मकाम पर आ पहुंचा है कि भारतीय बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के ऑफिशियल्स की जानिब से यह दावा किया गया है कि उन्होंने सांबा सेक्टर में जो है एक टनल उन्होंने एक डिस्कवर की है कि जो तकरीबन 160 मीटर भारतीय हदूद में जाती है। उनकी जानिब से यह कहा गया है कि इट वाज यूज्ड बाय द 4 जैश टेररिस्ट हु वर एलिमिनेटेड एट बैन टोल प्लाजा ऑन थर्सडे मॉर्निंग। तो ये पूरा एक वाकया 19 नवंबर से जो शुरू हुआ है उससे इस टनल को जोड़ने की कोशिश की गई है। इस स्टोरी में ये दावा किया गया है कि ये जो टनल है ये ओरिजिनेट हुआ है चक भोरा पोस्ट, पाकिस्तान रेंजर की चक भोरा पोस्ट से ये ओरिजिनेट हुआ है, और ये जो है इसको मजबूत करने के लिए इसके अंदर जो है वो लकड़ी के तख्ते लगाए गए थे। ये टनल जो है बकौल इंडियन बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के कि ये टनल 20 फीट गहरा था और 3 फीट ये चौड़ा टनल है। मजीद इसमें जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऐड किया है कि 10 से 15 जो है वो रेत के थैले भी बरामद हुए हैं, और वो जो थैले थे उसके ऊपर जो मार्किंग थी वो कराची पाकिस्तान की थी। तो इसका पूरा मलबा जो है वो जामवाल साहब ने जो है जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के इंचार्ज हैं, इंस्पेक्टर जनरल हैं, उन्होंने इसको जो कंक्लूड किया है वो ये किया है कि ये टनल जो है ये एस्टेब्लिश करता है कि पाकिस्तान जो है वो अपनी हदूद से बाहर जाकर इंडिया की हदूद में जो है वो कार्रवाइयां कर रहा है और इन्फिल्ट्रेट कर रहा है। सो उन्होंने कहा है कि हम ये सारी चीजें तैयार करके ये हम दे रहे हैं पाकिस्तान रेंजर को। एक और दावा भी किया गया है कि जो 4 दहशतगर्द मारे गए हैं 19 नवंबर को, वो पाकिस्तान में मौजूद अपने हैंडलर से जो है वो राब्ते में थे, और उनकी जानिब से ये पूछा जा रहा था कि आप कहाँ पहुंचे हैं और कोई मुश्किल हो तो वो आपने हमें बतानी है। भारतीय हुकाम की जानिब से ये दावा भी किया गया है कि जो मुबैना दहशतगर्द हलाक किए गए हैं इनकाउंटर में, उनसे जो मोबाइल डिवाइसेस बरामद हुई हैं वो पाकिस्तान की कंपनी माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स और क्यू मोबाइल स्मार्टफोन से जो है वो इन कंपनियों की जानिब से तैयार की गई थी। तो इसके अलावा एक और जो है वो दिलचस्प बात, मतलब ये ऐसे ऐसे चुटकुले छोड़ते हैं कि पूरी दुनिया हैरान हो जाए, और एक घिसा पीटा और बार बार रिपीट किया हुआ इनके पास नैरेटिव होता है इंडियन मीडिया के पास, जो कि ये बदल भी नहीं सकते, क्योंकि जिन बातों को ये जो है इतना अपना एजेंडा बनाते हैं और मुद्दा बनाते हैं ये चीजें अब पाकिस्तान में नहीं है। पाकिस्तान में तमाम जो जहादी तंजीमें थी वो बैन की जा चुकी हैं, एक अरसा हो गया बैन की जा चुकी हैं, और उसके बाद जो है अब पाकिस्तान में इस तरह की जो एक्टिविटीज हैं वो उनका तस्वर भी नहीं किया जा सकता। लेकिन यहाँ पे भारतीय मीडिया जो है उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि जो मौलाना मसूद अजहर के भाई हैं रऊफ लाला, उनको इंटरनेशनल बॉर्डर पर देखा गया है, और वो नारोवाल में शकरगढ़ में
کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ ایک لانچنگ پیڈ ہے جس میں تقریباً 200 ملیٹنٹس جو ہے وہ مختلف تنظیموں کے ان کو ٹرین کیا جاتا ہے اور پھر ان کو بھارت میں بھیج کر جو ہے وہ مختلف قسم کے اٹیکس کرائے جاتے ہیں۔ بھارت کی جانب سے یہ جو ایک شوشہ چھوڑا گیا ہے اس میں انہوں نے اپنی انٹیلیجنس ایجنسی کو کوٹ کیا ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کا دعویٰ ہے کہ جو کشمیر میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس سے پہلے پاکستانی ٹیررسٹ کی جانب سے کوئی ایسا اٹیک کیا جا سکتا ہے جیسا کہ پہلے جو بھارت کلیم کرتا ہے کہ پاکستان کی جانب سے ممبئی اٹیکس کرائے گئے تھے اور جو تاج محل ہوٹل پر ایک حملہ ہوا تھا کہ اس طرح کا حملہ ہو سکتا ہے اور کشمیر میں جو بلدیاتی الیکشن ہونے والے ہیں ان کو جو ہے وہ سبوتاژ کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ تو یہ سارا پلاٹ جو ہے یہ بھارتی ایجنسیوں نے جو ایک فلاپ ڈرامہ جو کریٹ کیا ہے، تو اس پہ گزشتہ روز جو ہے وہ نریندر مودی نے بھی ٹویٹ کیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ بھارت میں دہشت گردی کر رہا ہے اور اس کے بڑے واضح ثبوت ہیں، کیونکہ وہ جو 4 دہشت گرد جن کو یہ پاکستان کا بنا رہے ہیں بیچارے ہوں گے کوئی مظلوم کشمیری، کیونکہ ان کی جان کی تو نہ تو ان کے آگے تو کوئی وقت ہے نہیں اور عالمی برادری بھی اس حوالے سے بڑی جو ہے وہ سرد مہری کا وہ مظاہرہ کرتی ہے اور کبھی بھی کشمیریوں کے حق میں جو ہے وہ زیادہ آپ کو عالمی آوازیں جو ہیں وہ نہیں ملتی۔ تو وہ انہوں نے ان کے ساتھ جو ہے وہ کچھ AK-47 رائفلز جو ہے ان کی تصویریں بھی پوسٹ کی نریندر مودی نے، ساتھ میں پیناڈول کی ٹیبلٹ بھی کی فوٹو بھی پوسٹ کی کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو وہ اپنے ساتھ جو ہے اور کچھ RDS بم جو ہے وہ بھی انہوں نے تصویریں اس کے ساتھ لگائی ہوئی تھی کہ یہ وہ لے کے آئے تھے اور ہیوی ایمینیشن کے ساتھ وہ یہاں پہ تھے اور وہ بس حملہ کرنے والے تھے اور ہم نے اس آپریشن کو ناکام بنا ہماری بہادر سیکیورٹی فورسز نے جو ہے وہ 4 دہشت گردوں کو مار دیا ہے۔ اسی بات پر گزشتہ روز پاکستان کے دفتر خارجہ نے بھارت کے جو ناظم الامور ہیں یہاں پہ ہائی کمیشن آفس میں اس کو طلب کیا تھا اور اس میں پاکستان نے سختی سے مسترد کیا تھا ان دعووں کو اور بھارتی وزیر اعظم کے کلیم کو کہ پاکستان اس طرح کی کسی ایکٹیویٹی میں ملوث ہے یا وہ جو مارے گئے ہیں وہاں پہ مبینہ طور پر جن کو بھارت اب دہشت گرد کہہ رہا ہے کہ ان کا پاکستان سے کسی قسم کا کوئی تعلق تھا۔ آج 4 دن ہو چکے ہیں لیکن ابھی تک بھارت جو ہے ان لوگوں کی شناخت جو ہے وہ ثابت نہیں کر سکا، لیکن جو ہے وہ الزامات کی جو ہے وہ بھرمار ہے اور ایک کے بعد دوسرا الزام لگایا جا رہا ہے اور مسئلہ صرف ایک ہے کہ جو ناقابل تردید اتنے ٹھوس شواہد دیے گئے ہیں DGISPR کی جانب سے، اس کے بعد اب بھارت جو ہے وہ بس پریشان ہو چکا ہے کہ دنیا میں بڑی سبکی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے بھارت کو، تو اس وجہ سے اب یہ چیزیں جو ہے وہ پلاٹ کی جا رہی ہیں اور پاکستان کو جواب دینے کے لیے کوئی نہ کوئی ڈرامہ رچایا جا رہا ہے۔ تو یہ تو ایسا نہیں چلے گا۔ پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور پاکستان چاہتا ہے کہ خطے میں امن ہو، لیکن ہمیشہ بھارت کی اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے ابھی پچھلے دن دیکھ لیں کہ 2 دن پہلے کی خبر ہے، بھارتی میڈیا جو ہے وہ اچھال رہا تھا کہ بھارتی فورسز کی جانب سے پاکستان میں کسی لانچنگ پیڈ پہ جو ہے وہ اٹیک کیا، سرجیکل سٹرائک کی گئی ہے اور اس کی خود تردید کی بھارتی میڈیا نے اور بھارتی آفیشل نے۔ تو اب یہ جو ایک ڈرامہ رچایا جا رہا ہے، یہ ایک اور بھی ہندوستان ٹائم کی خبر ہے میرے پاس، لیکن یہ بھی ساری جو ہے اسی جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں اسی سے ریلیونٹ ہے اور اس میں ایک اور انہوں نے نام لکھا ہوا ہے جی، یہ جو 4 دہشت گرد نگروٹا میں مارے گئے تھے، نگروٹا انکاؤنٹر میں، اس کو انہوں نے لنک کیا ہے کہ یہ کمانڈر قاسم جان ان کو ہینڈل کر رہا تھا اور کمانڈر قاسم جان جو ہے وہ پرنسپل ایکیوزڈ ہے 2016 کے پٹھان کوٹ ایئر بیس اٹیک میں۔ یہ ہندوستان ٹائمز کی سٹوری میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ کہا گیا ہے کہ قاسم جان جو ہے وہ ڈائریکٹلی مفتی رؤوف اصغر، جسے یہ رؤوف لالا بھی کہتے ہیں، اکا رؤوف لالا یہ مینشن کیا گیا اس سٹوری میں کہ اس کو وہ ڈائریکٹلی رپورٹ کرتا ہے۔ تو انڈین میڈیا کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ ایک اسٹیٹ پروپیگنڈا ٹول بن چکے ہیں، بجائے اسٹیٹ پروپیگنڈا ٹول کے آپ کو غیر جانبدار ہو کے جو ہے وہ حقیقت پر مبنی جو ہے وہ رپورٹنگ کرنی چاہیے اور اس طرح کی رپورٹس کے جی ٹنل ہو گیا، فلانا ہو گیا، ڈھمکانا ہو گیا، یہ باتیں اب بہت پرانی ہو چکی ہیں۔ اس طرح کی چیزوں سے آپ جو ہے وہ دنیا کو یہ نہیں بتا سکتے کہ آپ بڑے پرامن ہیں اور جو الزامات DGISPR کی پریس کانفرنس میں لگائے گئے ہیں
उनके तो उन्होंने सबूत दिए हैं, उसमें तो उन्होंने वाज़ेह करके आपकी ऑडियो जो कॉल्स हैं वो भी सुनाई है, एक वीडियो भी दिखाई कि किस तरह से आप लोगों को ट्रेन करते हैं। तो अब ये सुबकी जो है वो ऐसे नहीं मिटेगी, पूरी दुनिया के सामने आपका जो ये चेहरा है वो खुल के सामने आएगा।